मुस्तफ़ा जान रहमत शफी उम्मत सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जब बंदा बावुजू सोता है उसकी रूह अर्श की तरफ ले जाई जाती है तो उसके ख्वाब सच्चे होते हैं, और जब बंदा बावुजू न सोए तो उसकी रूह पहुंचने से कासिर रहती है और उसे अर्श तक पहुंचने से कासिर रहती है, तो उसे परेशान कुन ख्वाब आते हैं जो सच्चे नहीं होते। तो बावुजू सोएं। एक और जगह हदीस पाक में है कि बावुजू सोने वाला रोजा रखकर इबादत करने वाले की तरह है। सुभान अल्लाह। नबी पाक अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि हजरत अनस से फरमाया, बेटा अगर तुम हमेशा बावुजू रहने की इस्तिताअत रखो तो ऐसा ही करो, क्योंकि मलकुल मौत जिस बंदे की रूह हालत वुजू में कब्ज करते हैं उसके लिए शहादत लिख दी जाती है। वाह भाई वाह। हालत वुजू में दुनिया से जाएंगे तो शहादत का मर्तबा मिले, तो जैसे ही वुजू टूट जाए दोबारा वुजू कर लें, बावुजू रहें, इंशाअल्लाह बरकतें मिलती रहेंगी। अच्छा, फिर बावुजू रहने के बड़े फजाइल हैं। इमाम अहले सुन्नत आला हजरत ने फरमाया कि 7 किस्म की बरकतें आपने तहरीर फरमाई कि नंबर 1, जो बावुजू रहता है मलाइका उसकी सोहबत में रगबत करे, कलम उसके लिए नेकियां लिखता रहता है, उसके आज़ा तस्बीह करते हैं, उससे तकबीर ऊला फौत ना हो, जब सोए अल्लाह पाक कुछ फरिश्ते भेजे कि जिन्नो इंस के शर से उसकी हिफाजत करें, मौत की सख्तियां उस पर आसान हो, और जब तक बावुजू हो अमाने इलाही में रहे। तो सुभान अल्लाह, क्या बात है अमीर अहले सुन्नत की। आपने हमें मदनी नेक अमाल में ये नेक अमल भी दे दिया है कि पूरा दिन बावुजू रहें, अक्सर बावुजू रहें। तो इंशाअल्लाह नियत कर लें कि अब रोजाना बावुजू रहेंगे इंशाअल्लाह। अच्छा, अब बहुत सारी बीमारियों से वुजू में बचत कैसी है। सुभान अल्लाह। वुजू में हाथ धोने की बरकत से हाथों में गर्मी दानों, जिल्दी सोजिश, एक्जिमा वगैरह बीमारियों से निजात मिल जाती है। वुजू में कुल्ली और मिसवाक की मदद से एड्स जैसी तकलीफदेह बीमारी, मुंह के किनारे फटने, मादे के अमराज और बलगमी अमराज से हिफाजत होती है। गरगरा करने की बरकत से गले के अमराज से निजात मिल जाती है। नाक में पानी चढ़ाने की बरकत से दायमी नजला और नाक के जख्म वगैरह से हिफाजत हो जाती है। वुजू में चेहरा धोने की बरकत से एलर्जी से चेहरे की हिफाजत होती है, इसका मसाज हो जाता है, खून का बहाव जो है वो रवा हो जाता है। कोहनी पर 3 बड़ी रगें हैं जिनका ताल्लुक दिल, जिगर और दिमाग से है। तो सुभान अल्लाह, जो कोहनियों समेत हाथ धोता है उसके दिल और दिमाग को तकवीयत मिलती है। क्या बात है। सर और गर्दन के दरमियान हब्लुल वरीद यानी शहरग वाक़े है, इसका ताल्लुक रीढ़ की हड्डी से, हराम मगज और जोड़ों से है। जब वुजू करने वाला गर्दन का मसा करता है तो सुभान अल्लाह, रीढ़ की हड्डी से जो बरकी रो होती है वो शहरग में जखीरा हो जाती है और रीढ़ की हड्डी से होती हुई जिस्म के तमाम आसाबी निजाम में फैल जाती है और आसाबी निजाम को कुव्वत हासिल मिल जाती है। तो सुभान अल्लाह, वुजू की तो क्या बात है। अब वुजू करते वक्त हमें कुछ वज़ाइफ भी बताए गए, वो भी सुन लीजिए, इंशाअल्लाह आज से अमल करना शुरू कर दें। आला हजरत फरमाते हैं वुजू के लिए नियत करना सुन्नत मुअक्कदा है, लिहाजा नियत ना करने की आदत बना ली तो गुनाह होगा। तो नियत कर लिया करें कि पाकी हासिल करने के लिए वुजू कर रहा हूँ या नमाज के लिए वुजू कर रहा हूँ, तो वुजू के लिए नियत होनी चाहिए। हदीस पाक में है जिसने बिस्मिल्लाह कहकर वुजू किया उसके सर से पांव तक सारा जिस्म पाक हो गया, और जिसने बगैर बिस्मिल्लाह कहे वुजू किया उसका उतना ही बदन पाक होगा जितने पर पानी गुजरा। तो जब भी वुजू करें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ लिया करें। बल्कि एक हदीस पाक में है जब तुम वुजू करो तो बिस्मिल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाह कह लिया करो। जब तक तुम्हारा वुजू बाकी रहेगा उस वक्त तक तुम्हारे फरिश्ते यानी तुम्हारे किरामन कातिबीन तुम्हारे लिए नेकियां लिखते रहेंगे। तो बिस्मिल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह जरूर पढ़ लिया करें। जब तक वुजू रहेगा नेकियों का मीटर चलता रहेगा। आका अलैहिस्सलाम फरमाते हैं जिसने वुजू किया और आसमान की तरफ निगाह उठाई और कलमा शहादत पढ़ा उसके लिए जन्नत के 8 दरवाजे खोल दिए जाते हैं। तो वुजू के बाद कलमा शहादत भी पढ़ लिया करें। एक हदीस पाक में है कि जो वुजू के बाद एक मरतबा सूरह कदर पढ़े, इन्ना अंज़लनाहु फी लैलतिल कद्र, पूरी सूरत, तो वो सिद्दीकीन में से है। जो 2 मरतबा पढ़े तो शुहदा में शुमार किया जाएगा, जो 3 मरतबा पढ़ेगा तो अल्लाह पाक मैदान महशर में उसे अपने अंबिया के साथ रखेगा। क्या बात है। वुजू करते जाएं, बरकतें लूटते जाएं। अल्लाह मुझे भी आपको 5 वक्त बाजमात नमाज पढ़ने की तौफीक अता फरमाए।
تو بہرحال اگر کوئی شخص اچھی طریقے سے وضو کرے تو اس کے سارے اعضاء کے گناہ جو ہیں، صغیرہ گناہ جو ہیں، اس پانی کے ساتھ نکل جاتے ہیں۔ اور سبحان اللہ، اللہ والوں کو یہ باتیں نظر بھی آ جایا کرتی تھی۔ امام اعظم ابو حنیفہ، کروڑوں حنفیوں کے پیشوا حضرت نعمان بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا معاملہ یہ ہے کہ آپ جب وضو فرماتے تھے نا تو جب دوسرے لوگ آپ کے ساتھ وضو کرتے تھے تو جو ان کے گناہ جھڑتے تھے نا، آپ ان گناہوں کو بھی دیکھ لیا کرتے تھے، آپ کو نظر آ جایا کرتے تھے۔ تو ایک بار کیا ہوا کہ آپ وضو کر رہے تھے، آپ کے ساتھ ہی کوئی بندہ وضو کر رہا تھا، تو آپ نے دیکھا کہ اس کے وضو سے پانی ٹپک رہا ہے، تو آپ نے کہا اے بیٹے، ماں باپ کی نافرمانی سے توبہ کر لے۔ اس نے کہا میں نے توبہ کی۔ اب ایک اور شخص وضو کر رہا تھا تو آپ نے اس کو کہا کہ میرے بھائی بدکاری سے توبہ کر لے۔ اس نے کہا حضور میں نے توبہ کی۔ تیسرے بندے کو دیکھا وضو کرتے ہوئے، آپ نے کہا شراب نوشی اور گانے باجے سے توبہ کر لے۔ اس نے کہا حضور میں نے توبہ کر لی۔ یعنی آپ وضو کرتے ہوئے ان پانی کے قطروں میں ان لوگوں کے ٹپکتے ہوئے گناہوں کو دیکھ لیتے تھے۔ لیکن کمال آپ کی نگاہ ہے اور تقویٰ کیسا ہے کہ آپ نے اللہ کی بارگاہ میں دعا کی، یا اللہ میں لوگوں کے عیب نہیں دیکھنا چاہتا، یہ جو مجھے یہ نظر ملی ہے نا، اے رب کریم مجھے اس کشف کو ختم فرما دے، میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ اور آپ کی دعا قبول ہوئی، پھر آپ کو لوگوں کے وضو میں ٹپکتے ہوئے اس پانی کے قطروں کے ساتھ جو گناہ تھے وہ نظر آنا بند ہو گئے۔ اب میرے پیارے اسلامی بھائیوں، یہاں بھی بڑی پیاری بات سیکھنے کو مل رہی ہے۔ یہ تو چلیں پتہ، ہمیں حدیث سے بھی پتہ چل گیا کہ گناہ معاف ہو جاتے ہیں، لیکن لوگوں کے عیب جاننا، ان کو نظر آتے تھے، انہوں نے دعا کر کے بند کروا دیے، اور ہم تلاش کر رہے ہوتے ہیں۔ ہمارے کچھ لوگ تو کام ہی کرتے ہیں، یار یہ کدھر جاتا ہے ذرا معلوم کرو نا، کچھ اس کے بارے میں پتہ چل جائے۔ اللہ اکبر۔ اور اگر پتہ چل جائے تو اب چین نہیں آتا کہ ذرا میسج چلائیں، ذرا واٹس ایپ چلائیں، لوگوں کو بتائیں ہاں وہی جس نے اتنی بڑی بڑی باتیں کرتا تھا نا، اس کا یہ پرابلم ہے، اس کے بچے کا یہ پرابلم ہے، اس کے گھر میں یہ مسئلہ ہے۔ یاد رکھیے حدیث پاک کا مضمون ہے کہ جو کسی کے عیب کھولتا ہے اس کے عیب کھول دیے جاتے ہیں، اور جو کسی کے عیب چھپاتا ہے اللہ اس کے عیب بھی چھپا دیتا ہے۔ اگر زندگی میں کسی کے عیب پتہ بھی چل جائے نا تو ہم پر واجب تو نہیں سب کو بتائیں، ہم بھی تو انسان ہیں نا۔ آپ کو پتا ہے ہمارے کتنے عیب ہیں جو لوگوں کو نہیں پتا؟ ہمارے اکیلے میں کیے گئے اگر گناہ لوگوں کو پتہ چل جائیں، ہماری خطائیں لوگوں کو پتہ چل جائیں تو کوئی منہ نہ لگائے۔ اللہ نے ہمارے عیب چھپائے ہیں اور ہم چاہتے ہیں یہ چھپے رہیں، لیکن دوسروں کے عیبوں کی بڑی تلاش رہتی ہے۔ نہ کریں ایسا۔ زندگی کا ایک اصول بنا لیں کہ کبھی کسی کی عیبوں کی جستجو میں بھی نہیں رہنا، اور اگر کسی کا عیب پتہ چل بھی جائے، اچھا ایک پرابلم پتہ ہے کیا، کسی کا عیب پتہ چلا کنفرم بھی نہیں کرتے نا، معلوم پتہ چلا وہ بات ہی جھوٹی تھی، لیکن ہمیں تو بس موقع مل گیا ہے دوسروں کو بتانے کا۔ ایسا بالکل بھی نہ کریں، یہ اتنا مذموم عمل ہے۔ اللہ ستار ہے، وہ عیبوں کو چھپانے والی ذات ہے، تو ہمیں بھی اس کے ہم بندے ہیں نا، ہمیں بھی عیبوں کو چھپانا ہے۔ اور یاد رکھیے اگر کوئی کسی کو ذلیل کرنے کی کوشش کرتا ہے، جب اس کے عیب کھلتے ہیں نا تو وہ دنیا میں کسی کو منہ دکھانے والا نہیں بنتا۔ اچھا پھر ایک اور پرابلم پتہ ہے کیا ہے، کوئی شخص بیچارہ گناہ کرتا تھا، غلط کام کرتا تھا، توبہ کر لی، اس نے وہ کام چھوڑ دیا، اب بھی اس کو وہ کام یاد دلایا جاتا ہے، تم تو پہلے یہ کرتے تھے نا۔ اللہ اکبر۔ روایتوں میں آتا ہے جو کسی کو پچھلے کاموں پر، پچھلے گناہوں پر آر دلائے گا، ڈر ہے کہ یہ خود اس گناہ میں مبتلا ہو جائے گا۔ تو کبھی بھی زندگی میں کسی کو اگر کسی کا ماضی ایسا ہے اور اس نے توبہ کر لی، اللہ کریم ہے۔ بلکہ اولیاء کرام کی سیرت تو پڑھو نا یار، کئی اولیاء کرام ایسے تھے جو پہلے سے نیک نہیں تھے، ڈاکو تھے حضرت فضیل بن عیاض، مگر توبہ کی اور اولیاء کے سردار بن گئے۔ تو اللہ کسی کی توبہ قبول فرما لے اور اس کو جناب ولیوں کا سردار بنا دے۔ ہم کون ہوتے ہیں اس کو پچھلے معاملات پر آر دلانے والے؟ تو بہرحال یہ بات بھی بڑی اہم ہے جو ہم نے سمجھنی ہے۔ اب آئیے بڑی امیزنگ معلومات۔ سچی بات یہ کہ جب میں نے یہ بیان تیار کر رہا تھا مجھے بھی زندگی میں پہلی بار یہ معلومات ملی ہے کہ وضو کی ابتدا کیسے ہوئی، وضو سب سے پہلے کس نے کیا اور یہ طریقہ کیسے بیان ہوا، غور سے سنیے گا۔ حضرت مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہ الکریم ایک بار طواف فرما رہے تھے، تو اس دوران کسی نے آپ کے کاندھے پر ہاتھ رکھا اور عرض کی حضور میں ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ تو مولا علی نے خاموشی اختیار فرمائی، طواف جاری رکھا۔ جب 7 چکر پورے ہو گئے تو آپ نے فرمایا این السائل، وہ سوال کرنے والا کدھر گیا؟ تو وہ شخص حاضر ہوا، تو آپ نے فرمایا آپ پوچھو کیا پوچھنا ہے؟ تو وہ کہتا ہے اسألوک عن بدع الوضوء کیف کان و این کان،
کہتا ہے حضور یہ فرمائیے کہ وضو کی ابتدا کب اور کیسے ہوئی؟ اب مدینۃ العلم ہے، آپ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں نا کہ میں علم کا شہر ہوں اور علی اس کا دروازہ ہے، تو باب مدینۃ العلم ہو یا تو آپ فرماتے ہیں کہ اللہ پاک نے جب فرشتوں سے فرمایا تھا نا انی جاعل فی الارض خلیفہ، میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، تو فرشتوں نے کیا عرض کیا تھا؟ اتجعل فیہا من یفسد فیہا ویسفک الدماء، کیا ایسے کو نائب کرے گا جو اس پہ فساد پھیلائے اور خون ریزیاں کرے؟ فرشتوں نے یہ بات بطور اعتراض نہیں کہی تھی، وہ حکمت جاننا چاہتے تھے کہ عرض کر رہے تھے مولا ہم تیری پاکی بولتے ہیں، تیری عبادت کرتے ہیں، تیری حمد و ثنا کرتے ہیں، ہم میں کسی کو خلیفہ بنا دے، انسان کو خلیفہ بنانے کی کیا حکمت ہے؟ تو اللہ نے کیا فرمایا تھا؟ انی اعلم ما لا تعلمون، مجھے معلوم ہے جو تم نہیں جانتے۔ اب رب کائنات کا جب یہ فرمان ہوا نا تو فرشتوں کو خوف ہوا کہ ہم نے اللہ پاک کی بارگاہ میں لگتا ہے بڑی جرت کر لی ہے، اور اسی خوف سے وہ اللہ تعالیٰ کے عرش کا طواف کرنے لگے۔ اس پر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا کہ اے فرشتوں کیا تم میری مغفرت اور رضا چاہتے ہو؟ عرض کی جی ہاں مولا، ہم تیری مغفرت سے بڑھ کر کیا چیز ہے ہمارے لیے، سب سے بڑی خوشی ہے ہماری۔ اس پر اللہ پاک نے ارشاد فرمایا عرش کے نیچے ایک نہر ہے جسے نہر الحیوان کہا جاتا ہے، وہاں چلے جاؤ۔ فرشتے وہاں پہنچ گئے، اللہ پاک نے فرمایا کہ پونچھوں تک ہاتھ دھو لو، تو فرشتوں نے ہاتھ دھو لیے۔ اللہ پاک نے فرمایا تمد مدو ثلاثن، 3 بار کلی کرو، تو فرشتوں نے 3 بار کلی کی۔ اللہ پاک نے فرمایا استنشقو ثلاثن، اب ناک میں 3 بار پانی چڑھاؤ، تو فرشتوں نے 3 بار ناک میں پانی چڑھایا۔ پھر فرمایا چہرے دھو لو، فرشتوں نے چہرے دھو لیے۔ اب حکم ہوا کونیوں سمیت ہاتھ دھو لو، فرشتوں نے ہاتھ دھو لیے۔ اللہ اکبر۔ پھر حکم ہوا سر کا مسا کرو، فرشتوں نے سر کا مسا بھی کیا۔ آخر میں حکم ہوا اپنے پاؤں دھو لو، فرشتوں نے پاؤں بھی دھو لیے۔ اچھا سبحان اللہ، ایک بڑا ریلیونٹ سوال ہے، کیا فرشتوں کے بھی ہاتھ پیر ہیں؟ کیا فرشتوں کی بھی ناک ہے؟ وہ بھی کلی کر سکتے ہیں؟ ان کے سر پہ مسا کیسے ہو سکتا ہے؟ سبحان اللہ۔ علماء نے بڑا پیارا جواب دیا کہ یہ سب اعضاء فرشتوں کے ہیں، مگر کیسے ہیں یہ اللہ پاک بہتر جانتا ہے۔ اچھا اب جیسے حکم ہوا ایسا سب کو کر لیا۔ اب فرشتوں کو اللہ پاک نے فرمایا اب یوں کہو سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک۔ فرشتوں نے یہ بھی کر لیا۔ اب فرشتوں نے جب یہ کر لیا تو اللہ پاک نے فرمایا اے میرے فرشتوں، جو بھی صاحب ایمان یہ کرے گا جیسے تم نے کیا ہے، میں اسے اپنی مغفرت اور رضا سے نواز دوں گا۔ جب وہ ہاتھ دھوئے تو اس کے ہاتھوں کے، کلی کرے تو منہ کے اندر کے، ناک میں پانی ڈالے تو ناک کے، چہرہ دھوئے تو چہرے کے، پاؤں دھوئے تو پاؤں کے گناہ جڑ جاتے ہیں، اگرچہ زمین سے آسمان تک کیوں نہ ہو۔ جب وہ سر کا مسا کرتا ہے تو میری رحمت اس کو ڈھانپ لیتی ہے۔ فرشتوں نے عرض کیا مولا کیا یہ ساری برکتیں، ساری رحمتیں صرف ہمارے لیے ہی خاص ہیں؟ فرمایا یہ تمہارے لیے بھی ہیں، اور جسے میں خلیفہ بناؤں گا یعنی حضرت آدم علیہ السلام، ان کی اولاد کے لیے بھی یہی فضیلت ہے۔ ہائے ہائے سبحان اللہ۔ گویا فرشتوں نے سب سے پہلے وضو کیا، اللہ کی طرف سے گویا انہیں وضو کا طریقہ بتایا گیا، اور اس کے بعد یہ نعمتیں ہمیں بھی نصیب ہو گئیں کہ جب جب وضو کریں گے گناہ جو ہے وہ معاف ہو جائیں گے۔ اچھا پھر ہمیں تو اور آسانی بھی دے دی گئی نا، کبھی وضو کرنے جائیں، سفر پر ہیں، پانی نہیں ہے، اب وضو کیسے کریں؟ تو سبحان اللہ تیمم کی اجازت ملی۔ اچھا یہ کیسے اجازت ملی؟ یہ بھی ایک کمال کا واقعہ ہے، بخاری اور مسلم کی روایت ہے۔ ایک مرتبہ پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم صحابہ کرام سمیت سفر پر تھے۔ مسلمانوں کی پیاری امی جان حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی شریک سفر تھی۔ راستے میں کسی جگہ بی بی عائشہ صدیقہ ہماری امی حضور طیبہ طاہرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گلے کا ہار کہیں گم ہو گیا، چنانچہ ہار کی تلاش میں قافلہ رک گیا۔ اب رات ہو گئی، اندھیرا چا گیا، تو حکم یہ ہوا کہ اب رات یہیں بسر کر لی جائے۔ اب رات وہیں بسر ہو گئی۔ اب نماز کا وقت آیا فجر میں، تو سارا قافلہ بھی ہے اور پانی بھی نہیں ہے۔ اچھا اس وقت تک تیمم کی اجازت نہیں ملی تھی، اب بغیر پانی وضو کا وقت، اب نماز کا وقت جا رہا ہے، پانی نہیں ہے، تو اب سبحان اللہ پارہ نمبر 6 سورہ مائدہ کی آیت نمبر 6 نازل ہوئی۔ اس کا ترجمہ کیا ہے؟ اللہ فرماتا ہے اے ایمان والو، جب نماز کو کھڑے ہونا چاہو تو اپنا منہ دھو اور کوہنیوں تک ہاتھ اور سروں کا مسا کرو اور گٹوں تک پاؤں دھو، اور اگر تمہیں نہانے کی حاجت ہو تو خوب ستھرے ہو لو، اور اگر تم بیمار ہو یا سفر میں ہو یا تم میں کوئی قضائے حاجت سے آیا یا تم نے عورتوں سے صحبت کی اور ان صورتوں میں پانی نہ پایا
तो पाक मिट्टी से तयम्मुम करो, तो अपने मुंह और हाथों का उससे मसा करो। अल्लाह नहीं चाहता कि तुम पर कुछ तंगी रखे, हाँ ये चाहता है कि तुम्हें खूब सुथरा कर दे और अपनी नेमत तुम पर पूरी कर दे कि कहीं तुम एहसान मानो। सुभान अल्लाह। ये आयत नाजिल हुई और मुसलमानों को मिट्टी से या जमीन की जिन्स से तयम्मुम करने की इजाजत मिल गई। सहाबा किराम ने बड़ा खूब फरमाया, कहते माहिया बि अव्वली बरकतिकुम या आल अबी बकर, कहा ए आले अबू बकर, यानी ए औलादे अबू बकर रदी अल्लाह तआला अन्हु, ये तुम्हारी पहली बरकत नहीं है। मतलब ये कि मुसलमानों को हमारी अम्मी हुजूर बीबी आयशा सिद्दीका रदी अल्लाह तआला अन्हा से और भी बहुत सारी बरकतें पहुंची हैं। सुभान अल्लाह। अच्छा, अब इन आयतों में, इस आयत में दो बड़ी अहम बातें पता चली कि वुजू के 4 फराइज बयान हुए और वुजू करने को न मिले, पानी ना मिले तो मिट्टी से तयम्मुम करने का हुक्म दिया गया। मिट्टी से भी तयम्मुम किया जा सकता। अब और खूबसूरत बात सुनिएगा कि इमाम गजाली रहमतुल्लाह तआला अलैह फरमाते हैं, क्या बात है इमाम गजाली की, देखो हम बचपन से सुन रहे हैं पानी हो तो वुजू करो, पानी ना हो तो तयम्मुम करो, लेकिन इमाम गजाली कैसी कमाल की बात लाए। आप फरमाते हैं कि वुजू और गुस्ल के लिए अल्लाह करीम ने 2 चीजें मुकर्रर फरमाई, पानी या मिट्टी। पानी से हम वुजू या गुस्ल करते हैं, मिट्टी से तयम्मुम करते हैं। इमाम गजाली फरमाते जरा गौर करो, दुनिया में ये दोनों चीजें आग बुझाने के काम आती हैं। अब गौर से सुनिएगा, आग लग जाए तो क्या करना है? पानी डालना है, पानी ना हो तो मिट्टी डाल दे, फिर भी आग बुझ जाती है। सुभान अल्लाह। तो फरमाते पानी और मिट्टी दोनों ही आग बुझाने का काम करते हैं। लिहाजा जब मोमिन आदमी वुजू के लिए या गुस्ल के लिए पानी इस्तेमाल करता है या जनाब मिट्टी इस्तेमाल करता है तो इंशाअल्लाह ज़बरदस्त उससे जहन्नम की आग बुझ जाएगी। अच्छा, अब दुनिया में आग ज्यादा हो तो पानी भी ज्यादा चाहिए, थोड़ा सा पानी बड़ी आग को नहीं बुझाता, और दुनिया की आग से 70 गुना ज्यादा आग है मजबूत, और इतनी खतरनाक आग है जहन्नम की। वुजू का पानी तो बहुत थोड़ा है, फरमाया लेकिन बरकत ऐसी है कि बंदा वुजू करता रहे, इंशाअल्लाह इस वुजू के पानी से जहन्नम की आग इसके लिए बुझ जाएगी इंशाअल्लाह। क्या बात है। अच्छा, अब एक और खूबसूरत बात, आज मैंने कहा ना वुजू के मौजू पर ऐसी ऐसी बातें सीखने को मिल रही हैं कि ईमान ताजा हो रहा है। अब इसके 4 फर्ज हैं वुजू के, चलो 4 फर्ज दोहरा भी लीजिए, हो सकता है कुछ लोगों को ना पता हो तो आज थोड़ी सी दोहराई भी हो जाए। वुजू के कितने फर्ज हैं? पहला फर्ज है चेहरा धोना। पहला फर्ज क्या है? दूसरा फर्ज है दोनों हाथों का कोनियों समेत धोना, ये कोनियों समेत दोनों हाथ धोना। दूसरा फर्ज क्या है? पहला फर्ज क्या है? चेहरा धोना। दूसरा फर्ज क्या है? कोनियों समेत दोनों हाथ धोना। तीसरा फर्ज है चौथाई सर का मसा करना, और चौथा फर्ज है टखनों समेत पांव धोना। ये 4 फर्ज याद रखें। बाज़ औक़ात इसका फायदा पता है क्या होता है? आप सुबह उठे, फजर का वक्त कम है, ठीक है, या आप ट्रेन में जा रहे हैं, कभी बाज़ औक़ात सफर में होते हैं, बहुत थोड़ी देर मिलती है नमाज वुजू करने और नमाज पढ़ने के लिए। अब हम कुल्ली भी कर रहे हैं, मिसवाक भी कर रहे हैं, नाक में पानी भी चढ़ा रहे हैं, फजर का टाइम ही खत्म हो गया। नहीं, टाइम थोड़ा है, 4 फर्ज पर अमल करें, नमाज अदा कर लें ताकि आपकी नमाज पूरी हो जाए। तो बहरहाल 4 फर्ज याद हो गए। अब आइए, क्या खूबसूरत बात इमाम गजाली फरमाते हैं कि रोजे क़यामत अजाब भी 4 ही हैं। चेहरा सियाह हो जाएगा। अल्लाह कुरान में फरमाता है यौम तबयद्दु वुजूहुम व तस्वद्दु वुजूह, फरमाया जिस दिन कुछ मुंह उजाले चमकते होंगे और कुछ मुंह काले हो जाएंगे। दूसरा, आमाल नामा उल्टे हाथ में दिया जाएगा। अल्लाह कुरान में फरमाता है व अम्मा मन ऊतिया किताबहू बिशिमालिही फयकूलु या लैतनी लम ऊत किताबिया, और वो जो अपने नामा अमाल बाएं हाथ में दिया जाएगा कहेगा हाय किसी तरह मुझे अपना नोश्ता यानी नामा अमाल न दिया जाता। और तीसरा और चौथा अजाब क्या फरमाया? सर और पांव से पकड़कर जहन्नम में डाल दिया जाएगा। सूरह रहमान में अल्लाह ने फरमाया युअरफुल मुजरिमून बिसीमाहुम फयुखदू बिन नवासी वल अक़दाम। कुरान कहता है मुजरिम अपने चेहरे से पहचाने जाएंगे तो माथा और पांव पकड़कर जहन्नम में डाले जाएंगे। गोया अल्लाह पाक फरमाता है ऐ मेरे बंदो वुजू में चेहरा धोया करो ताकि रोजे क़यामत तुम्हारे चेहरे सियाह ना पड़ जाएं बल्कि तुम्हारे चेहरे चमका दिए जाएं। हैं, अपने हाथ धोया करो ताकि रोजे क़यामत तुम्हें नामा अमाल उल्टे हाथ में ना दिया जाए, तुम्हारा नामा अमाल तुम्हें सीधे हाथ में दिया जाए। अपने सर का बसा किया करो ताकि तुम्हें पेशानी से पकड़कर जहन्नम में डाला ना जाए बल्कि तुम्हारे सर पर जो है वो जन्नती ताज सजा दिया जाए। ऐ मेरे बंदो पांव धोया करो ताकि तुम्हारे पांव में जहन्नम की बेड़ियां न पड़े, न पुल सिरात पर तुम्हारे कदम डगमगाएं बल्कि तुम आराम से पुल सिरात पार करके जन्नत में दाखिल हो जाओ।
सुभान अल्लाह, क्या बात है वजू की। अगर बार बार वजू करते रहें, सही तरीके से वजू करते रहें, और सुभान अल्लाह, अब इसकी अगर साइंटिफिकली बात की जाए तो अब तो ये प्रूफ हो चुका है कि जनाब अगर वुजू किया जाता है, लोग कहते हैं डिप्रेशन या किसी तरीके की एंजाइटी है, बंदा घबराहट में है, उसका मुंह धुला दिया जाए, उसके हाथ धुला दिए जाएं, तो उसका जो है बहुत सारा टेंशन रिलीज हो जाता है। बड़े बड़े साइंटिस्ट और डॉक्टर्स अब कहते हैं कि जनाब हमने गौर किया कि मुसलमानों में मायूसी और डिप्रेशन जो है वो कम है दीगर कौमों में, क्योंकि वो वुजू करते हैं, और जब वो वुजू करते हैं तो मायूसी का लेवल जो है वो कम हो जाता है। इसी तरह पिछले सालों में जो कोविड आया था, बड़ी लोगों ने तहकीकें की कि जनाब दुनिया के कई मुल्कों में लाखों की तादाद में लोग दुनिया से चले गए, मगर मुसलमानों में हमने इसकी हलाकतें या इसकी तकलीफें कम देखी। जब बहुत ज्यादा तहकीक की गई तो एक तहकीक ये भी आई कि कोविड में बार बार कहा जाता था अपने हाथ को धोएं, अपने मुंह को धोएं, अपने नाक को साफ करें। सुभान अल्लाह, जो मुसलमान वजू करते थे वो ऑटोमेटिकली जरासीम से पाक हो रहे थे। अल्लाह ने उनको बहुत सारी मुसीबतों और बलाओं से बचाया। तो सुभान अल्लाह, अगर हम साइंटिफिकली भी देखें तो वजू के बहुत सारे मामलात हैं। बल्कि अगर मैं आपसे पूछता हूं, हमारे साथ कई बार ऐसा हुआ होगा कि बड़ी टेंशन, बड़ी फिक्र, बड़ी थकावट, मगर जैसे ही वजू करते हैं नमाज से पहले तो कितने फ्रेश हो जाते हैं, कितना जनाब ऐसा लगता है कोई बहुत बड़ा बोझ जो है वो सर से उतर गया है। तो अब मैं बात करना चाहूंगा मेरे उन इस्लामी भाइयों से जो 15 दिन पहले तो रोजाना वजू कर रहे थे, जो 15 दिन पहले तो सारी नमाजें पढ़ रहे थे। अरे अभी 15 दिन ही तो हुए हैं, कहां चले गए हो? क्यों मस्जिदें खाली हो गई? क्यों जनाब वजू खाने पे वो नमाजी वजू करते नजर नहीं आ रहे? अल्लाह अकबर, ऐसा ना करें मेरे प्यारे इस्लामी भाई। हम सिर्फ रमजान के लिए नमाजी न थे, हम सिर्फ रमजान के लिए रब के फरमा बरदार न थे। अरे रमजान में तो हमारी प्रैक्टिस करवाई गई, शैतान को बंद करके कि आओ जरा मुकाबले की तैयारी कर लो। वो कहते हैं ना, नेट प्रैक्टिस होती है फिर बड़ा मुकाबला होता है। शैतान को बंद करके 1 महीना प्रैक्टिस करवाई गई कि तगड़े हो जाओ ना। कुरान कहता है क्या ईमान वालों, हमने तुम पर रोजे फर्ज किए जैसा कि पिछली कौमों पर फर्ज किए, लअल्लकुम तत्तकून, ताकि तकवा इख्तियार करो। हमें तो तकवे की प्रैक्टिस करवाई गई थी, मगर ये क्या हुआ कि जैसे ही चांद नजर आया, वो एक सोशल मीडिया पर बड़ी पोस्ट वायरल हुई थी ना कि हम भी अजीब लोग हैं, एक चांद देखकर मस्जिद आबाद कर देते हैं और अगला चांद देखकर मस्जिद वीरान कर देते हैं। ऐसा ना करें। ये है वुजू। मुबारक हो उन्हें जो इतना बार बार नमाज पढ़ते हैं, वुजू करते हैं, कितनी बरकतें हैं। जिस्म का मैल, जरासीम तो दूर हो ही रहे हैं, अल्लाह की रहमत से गुनाह भी धुल रहे हैं। ना जाओ मस्जिदों से दूर, आ जाओ। अगर किसी का ताल्लुक टूट गया है, कोई नमाजों में सुस्ती इख्तियार कर गया है, कोई रमजान के बाद मस्जिदों से दूर चला गया है, ऐसा ना करो मेरे प्यारे इस्लामी भाइयों और इस्लामी बहनों। खुदारा फिर से एक बार अपना ताल्लुक जोड़ लें और शैतान को ये जवाब दें कि हम रमजान में भी अल्लाह के बंदे, हम रमजान के बाद भी अल्लाह के बंदे हैं। हमने रमजान में भी नमाजें पढ़ी हैं और इंशाअल्लाह अब सारा साल नमाजें पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सब मिलकर जिसकी नीयत बनती है वो नीयत करें कि आज के बाद हमारी कोई नमाज कज़ा नहीं होगी इंशाअल्लाह। और वुजू भी देखिए बाकायदा पूरा अमल है। मेरा बयान चूंकि मुख्तसर वक्त होता है, वरना वुजू का एक पूरा प्रैक्टिकल है, पूरा तरीका है। बहुत सारे इस्लामी भाई बचपन से वुजू कर रहे हैं, उनसे पूछो वुजू करना किधर सीखा? वुजू खाने पे सीखा। कैसे सीखा? बराबर वालों को करते देखा, हम भी वैसे ही कर रहे हैं। आज तक कई लोग चूमते हैं वुजू में, पता नहीं कैसे, कब चूमते हैं, क्यों चूमते हैं। किसी को चूमते देखा होगा तो वो भी अंगूठे चूम रहे होते हैं वुजू में। तो वुजू में तो ये नहीं है, तो वुजू भी सीखना पड़ेगा, क्योंकि वुजू के 4 फराइज हैं। जिसके फर्ज पूरे नहीं होंगे तो नमाज ही नहीं होगी। पता चला वुजू भी कर रहे हैं, नमाजें भी पढ़ रहे हैं, कबूल ही नहीं हो रही। बेवुजू तो कुरान पढ़ना, कुरान को हाथ लगाना है, कुरान को छूना मना है, हराम है। पता चला कुरान की तिलावत कर रहे हैं, कुरान खोल करो, बेवुजू है, वुजू ठीक नहीं है। तो वुजू सीखना पड़ेगा। तो चाहे वुजू हो, चाहे नमाज हो, चाहे गुस्ल हो, इन तमाम चीजों को माशाअल्लाह, मैं दोबारा जैसे मैंने सुन्नतों की बात की ना, मैं नहीं समझता दुनिया में जो निजाम दावत इस्लामी के पास वुजू, गुस्ल, नमाज, नमाज जनाजा, इस तरह की चीजों को सिखाने का है, इससे पहले तो कभी सुना भी नहीं था। कमाल है दावत इस्लामी का। तो खुदारा दावत इस्लामी के मदनी काफिलों में सफर करें, दावत इस्लामी के हफ्तावार इज्तिमा में आया करें, उसके बाद जो मदरसतुल मदीना बालिगान है उसमें शिरकत करें। तो इंशाअल्लाह ये बेसिक्स जो है ये आप सीखते चले जाएंगे। बहुत सारे लोग हमें मिले जब वो मदनी काफिलों में गए, उन्होंने जाकर कहा कि 50 साल से नमाज पढ़ रहे हैं, पहली बार वुजू का तरीका पता चला है, पहली बार नमाज के फराइज पता चले हैं, शर्मिंदा भी हुए। तो आज आप अगर अब तक नहीं गए मदनी काफिलों में, जब वुजू के फराइज, शराइत और वाजिबात नहीं सीखे, तो बराए करम
آپ اس پر دعوت اسلامی کے مدنی ماحول میں جو یہ ہمارے مدنی قافلے ہیں، ہفتہ وار اجتماعات ہیں، مدرسۃ المدینہ بالغان ہیں، اس میں ضرور شامل ہوں تاکہ یہ تمام باتیں ہم سیکھ سکیں۔ اب آخر میں، آج تھوڑا سا گلا ساتھ نہیں دے رہا، آخر میں چونکہ میں نے کہا تھا کہ ہم سید الشہداء سیدنا حمزہ رضی اللہ عنہ کا ذکر خیر کریں گے، کیا بات ہے ان کی، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام ان سے کتنی محبت فرماتے، میرے آقا کے یہ چہیتے چچا، اور غزوہ احد میں 700 کے قریب مسلمان شریک ہوئے۔ یاد رہے 2 ہجری میں غزوہ بدر ہوا اور 3 ہجری میں غزوہ احد ہوا۔ غزوہ بدر میں مسلمان 313 کی تعداد میں تھے، وہاں لڑنے کا اتنا موقع نہیں ملا کیونکہ وہاں تو اللہ نے فرشتوں کی مدد بھیج دی تھی، مسلمان تلوار اٹھاتے تھے، اس سے پہلے ہی دشمن کا سر قلم ہو جاتا تھا۔ صحابہ آتے تھے کہتے حضور ہم تو بھی تلوار اٹھاتے پہلے ہی دشمن مر جاتا ہے، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تھے یہ تیسرے آسمان کی مدد آئی ہے، یہ فرشتوں کی مدد آئی ہے، تو اللہ پاک نے فرشتوں سے مدد فرمائی۔ مگر غزوہ احد، یہاں میں ایک مشورہ ضرور دوں گا کہ تمام وہ اسلامی بھائی جو مجھے سن رہے ہیں غزوہ احد کو ضرور پڑھیں۔ سیرت مصطفیٰ میں سے یہ اسلامی تاریخ کا وہ واقعہ ہے جس میں جتنی قربانی کی داستانیں رقم ہوئی ہیں وہ کسی اور غزوے میں نہیں ہوئی۔ صحابہ کرام نے دیوانہ وار نبی پاک پر اپنی جانیں قربان کی، آ کر نچھاور ہوئے، پیارے آقا کے آگے ڈھال بن گئے۔ خدا کی قسم اتنے واقعات ہیں، بندہ پڑھتا جائے ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ یہ وہی غزوہ ہے کہ جب حضرت سعد بن ابی وقاص رضی اللہ عنہ تیر چلا رہے تھے تو نبی پاک آپ کے پیچھے کھڑے تھے، حضرت سعد کہتے حضور تھوڑا سا سر نیچے کر لیں کہیں کوئی تیر آپ کو نہ لگ جائے، اپنا چہرہ اپنا سینہ آگے رکھتے۔ اللہ اکبر، نبی پاک حضرت سعد کے تیر چلانے کو کتنا پسند فرماتے کہ آپ تیر پکڑاتے جاتے اور فرماتے اے سعد تیر چلاؤ میرے ماں باپ تجھ پر قربان۔ صحابی کہتے تھے حضور ہمارے ماں باپ آپ پر قربان، حضرت سعد کی قسمت پر ہماری جان قربان کہ نبی پاک فرما رہے ہیں اے سعد تیر چلاؤ میرے ماں باپ تجھ پر قربان۔ یہ وہی غزوہ ہے کہ حضرت حنظلہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نئے شادی شدہ ہیں، اللہ اکبر، اپنی زوجہ کے ساتھ آرام کر رہے ہیں، 17 دن ہوئے ہیں شادی کو اور اعلان ہوتا ہے کہ مسلمانوں کو مدد کی حاجت ہے، غزوے کا اعلان ہوتا ہے۔ آپ دیوانہ وار میدان احد میں پہنچتے ہیں اور جنگ کرتے کرتے شہید ہو جاتے ہیں۔ جب آپ کی لاش کو تلاش کیا جاتا ہے آپ کی لاش نہیں ملتی ہے، آپ کا جنازہ نہیں ملتا ہے۔ اب جناب جب غور کر رہے ہیں کہ میت کہاں ہے، صحابہ نے کہا حضور حنظلہ کی میت نہیں مل رہی۔ نبی پاک نے فرمایا حنظلہ کو ملائکہ آسمان پر لے کر گئے ہیں، حنظلہ کو وہاں غسل دیا جا رہا ہے۔ اور جب آپ کا جنازہ واپس آیا تو آپ کے بالوں سے پانی ٹپک رہے تھے، اس لیے آپ کو غسیل الملائکہ کہا گیا۔ پوچھا گیا یہ غسل کیوں دیا گیا؟ فرمایا آپ اپنی زوجہ کے ساتھ تھے، آپ کو غسل کی حاجت تھی، مگر جب اعلان ہوا تو آپ نے کسی چیز کو نہیں دیکھا اور آپ دوڑتے ہوئے میدان جنگ میں آ گئے۔ اللہ اکبر، کس قربانی کی داستان کی بات کی جائے۔